دے نسبت رسول پاک سے کیا مل گئی اسے. شیر دیکھیں بدل کا نسبت رسول پاک سے کیا مل گئی اسے. نالین آگے پیچھے فرشتہ دکھائی دے. نالین آگے پیچھے فرشتہ دکھائی دے. آخری شے سماعت فرمائیں. سجدہ کرے تو پشت پہ بیٹھی ہو کربلا. سجدہ کرے تو پشت پہ بیٹھی ہو کربلا. ساجد نہ دہل میں کوئی ایسا دکھائی دے. ساجد نہ دہل میں کوئی ایسا دکھائی دے. مقطع کا شعر. تاہا کہوں کہ ان کو مزمل کہوں خلیل. تاہا کہوں کہ ان کو مزمل کہوں خلیل. قرآن جن کا پورا سراپا دکھائی دے. قرآن جس کا پورا سراپا دکھائی دے. نعرہ سلوات. بس آج ہی حق و باطل کا فیصلہ ہوگا. مزید بحث نہ ہوگی مباہلہ ہوگا. نبی کے ساتھ فقط اہل بیت جاتے ہیں. یہ بات سچ ہے اصحابوں کو گلہ ہوگا. مگر رسول سمجھتے ہیں ان کی عادت کو. فرار ہو گئے میدان سے تو پھر کیا ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھیے یہ محفل میں بیٹھنے کا ایک بہترین چیز آپ لے کے جو جاتے ہو وہ یہ کہ کیا کبھی یہ سوچا تھا کہ کربلا پشت رسول پر بیٹھے. لیکن جب شاعر نے کس انداز سے اسے رقم کیا ہے جس سے ہمارے اور آپ کے ذہنوں میں عظمت کربلا عظمت حسین سمجھ میں آتی ہے. زیادہ شاعری جو ہوتی ہے وہ اس انداز کی ہوتی کہ کم لفظوں میں بڑی بات کہہ جانے کا نام شاعری ہے. کم لفظوں میں بڑی بات کہہ جانے کا نام شاعری ہوتا ہے. آئیے اب ایک صلوات محمد والے محمد پر پڑھیں. چار شعر ملاحظہ فرمائیں کہ بسی دل میں کربلا ہے مجھے کچھ کمی نہیں ہے. بسی دل میں کربلا ہے مجھے کچھ کمی نہیں ہے. میرے دل کی آرزو ہے میری بس خوشی یہی ہے. کیا خوشی ملاحظہ فرمائیں کہ یہ ہوا تو جا کے طیبہ میرے مصطفیٰ سے کہنا. اے ہوا تو جا کے طیبہ میرے مصطفیٰ سے کہنا. یہاں جی رہے ہیں لیکن کوئی زندگی نہیں ہے. یہاں جی رہے ہیں لیکن لوگ سمجھتے کہ شیعہ تمنا ہی نہیں رکھتے مکہ جانے کی مدینے جانے کی. یہاں جی رہے ہیں لیکن اے ہوا تو جا کے طیبہ میرے مصطفیٰ سے کہنا. یہاں جی رہے ہیں لیکن کوئی زندگی نہیں. صلوات پڑھتے محمد. تین شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, صرف 3 شعر. اس کے بعد مولانا کو آئیں گے, تشریف لائیں گے اور نثر کے زبان میں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد دعائیہ کلمات ہوں گے. ایک بلند ترین صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد. ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ ایسا لگے کہ 17 ربیع الاول کی محفل ہو رہی ہے اور فرشتے آپ کی آواز کو سنتے ہوں. اللہ اب
ये 4-5 शेर, 3 शेर मैं आप इसे सुनाने जा रहा हूं। उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जिंदगी के खाका कि रक्लब इसमें मोहम्मद पे हटाता भी न था। रक्लब इसमें मोहम्मद पे, मीम है मीम दाल मोहम्मद, रक्लब इसमें मोहम्मद, जब आप मोहम्मद कहेंगे दोनों लफ्ज आपके होठ मिल जाएंगे। रक्लब इसमें मोहम्मद पे हटाता भी न था, जब मुझे नाम नबी ठीक से आता भी न था। रक्लब इसमें मोहम्मद पे हटाता भी न था, रक्लब इसमें मोहम्मद पे हटाता भी न था, जब मुझे नाम नबी ठीक से आता भी न था, जब मुझे नाम नबी ठीक से आता भी न था। आप पहले ही मुआफी उसे दे देते थे, आप पहले ही मुआफी उसे दे देते थे, मिन्नतें करके मनाना जिसे आता भी न था। आप पहले ही नबी की शान देखेंगे कि आप पहले ही उसे माफी दिया करते थे, आप पहले ही मुआफी उसे दे देते थे, आप पहले ही मुआफी उसे दे देते थे, मिन्नतें करके मनाना जिसे आता भी न था, मिन्नतें करके मनाना जिसे आता भी न था। तो थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात, मुसाफिर के वक्त मुलाकात जो हाथ। कैसा आका था कभी हाथ छुड़ाता भी न था, कैसा आका था कभी हाथ छुड़ाता भी न था। थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, थाम लेता था। ये सिर्फ शेर नहीं, ये हमारे किरदार में भी उतरना चाहिए कि हम अपने भाई से अगर मुलाकात करती कि नबी की सीरतों में कि जब बोला हम तो या अल्लाह यहां ऐसा लग रहा है जैसे भाग जाएंगे अभी भी। थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ। कैसा आका था कभी हाथ छुड़ाता भी न था, कैसा आका था कभी हाथ छुड़ाता भी न था। आइए अब इन्हीं 3 अशार की देर साया गुजारिश गुजारूं मौलाना असद अब्बास साहब की बारगाह में कि तशरीफ लाएं और नसरियाती आ जाइए, तशरीफ ले आए। काजमैन भाई आखिर में आए हैं, पहले आखिर में पढ़ेंगे। सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले। 2 में से समाप्त फरमाएं कि जश्न मिलाद नबी ऐसे मनाना चाहिए, जश्न मिलाद नबी ऐसे मनाना चाहिए, आसमानों को जमीन पर बिछाना चाहिए। और एक मतलब 2-3 छोटे बहन का है, समाप्त फरमाएं कि ज़र्ब हैदर की बात की जाए, ज़र्ब हैदर की बात की जाए, फतह खैबर की बात की जाए, कि ज़र्ब हैदर की बात की जाए, फतह खैबर की बात की जाए। खुद क़यादत को नाज है जिस पर, खुद क़यादत को नाज है जिस पर, ऐसे रहबर की बात की जाए। और जिसने चूमे जुल्फ़िकार के पांव, जिसने चूमे जुल्फ़िकार के पांव, उसके शहपर की बात की जाए। और आखिरी 2 शेर है, समाप्त फरमा लें कि रोज कमली की बात करते हो, कि रोज कमली की बात करते हो, आओ चादर की बात की जाए। कि रोज कमली की बात करते हो, आओ चादर की बात करते हैं। आखिरी शेर है, समाप्त फरमा लें कि जिनसे लाखों ने मात खाई है, जिनसे लाखों ने मात खाई है, उन 72 की बात की जाए। जिनसे लाखों ने मात खाई है, उन 72 की बात की जाए। बर मोहम्मद वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।